जन्नत के पत्ते। लाउंज में एकदम मौत का सन्नाटा छाया था। सबको झटका लगा था कि बयान से बाहर था। फिर एकदम से जहान उठा। दावर, फरूक, मुझे घर ड्रॉप कर दोगे या मैं तुम में से किसी की कार ले जाऊं? वो तने हुए नकूश के साथ बहुत कतियत से पूछ रहा था। उसके सवाल पे सलमान साहब, ताया फुरकान और उनके तीनों बेटे झटके से उठे। वो जवाब सुनने के लिए नहीं रुका, तेज़ी से बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। वो सब उसकी मैयत में बाहर निकल गए। ज़रा परेशान से जाहिद चचा और रज़ा भी उनके पीछे लग गए। महविश आपी, आई कांट बिलीव दिस। सना ने बेहद तहरीर से नफ़ी में सर हिलाया। उसकी आंखें डुबडुबा गई थीं। हया ने अफसोस से उसे देखा और फिर खाली पड़े लाउंज को। अब्बा लोग बहुत गुस्से में गए हैं। मुझे लगता है वो हमें चलने का कहेंगे। इसी पल उसका फ़ोन बजने लगा। उसने मोबाइल सामने किया। अब्बा कॉलिंग। बाहर पहुंचने का बुलावा आ गया था। सॉरी सना, उसने बेबसी से शाने उचकाए। फिर उसका कंधा थपथपाया। कल शादी के फंक्शन तक सबका गुस्सा उतर चुका होगा, फिक्र न करना। अच्छा कहकर वो तेज़ी से बाहर लपकी। सब सोने जा चुके थे और वो अपने कमरे में आईने के सामने खड़ी परांदे को उलट पुलट कर देख रही थी। सोनिया ने काफ़ी सख्त बांधा था। गिरा खुल के नहीं दे रही थी। बिलाखिर परांदा छोड़कर उसने पेशानी पे झूलते टीके को खींचने के लिए छुआ ही था कि दरवाजे पे दस्तक हुई। उसने टीका छोड़ा और फिर हैरत से दरवाजे को देखती उस तक आई। अम्मा अब्बा तो सोने चले गए थे। फिर उसने दरवाज़ा खोला। सामने जहान खड़ा था। सॉरी, तुम सो तो नहीं गई थी? वो कदरे झिझक कर बोला। स्याह स्वेटर के ऊपर आधी आस्तीन वाली टी शर्ट पहने वो वही तुर्की वाला जहान लग रहा था। नहीं, तुम बताओ, खैरियत? हाँ, अभी मैं लाउंज में बैठा था तो वो फुरकान मामू की बेटी आई थी। इरम? उसने ज़रा हैरत से सवालिया अबरू उठाई। हाँ वही। तुम्हारा फ़ोन और पर्स मेज़ पे रखा था। उसने फ़ोन उठाकर मुझसे कहा कि उसे एक कॉल करनी है, अभी 5 मिनट में फ़ोन ला देगी। मगर अब उसने कलाई पे बांधी घड़ी देखी। अब 20 मिनट होने को आए हैं मगर वो वापस नहीं आई। मैंने सोचा तुम्हें बता दूं। उफ, तुमने उसे मेरा फ़ोन क्यों ले जाने दिया? जवाबन जहान ने बेचारगी से शाने उचकाए। उसने मुझसे इजाज़त नहीं मांगी थी और मैं उसे कैसे रोक सकता था? मुझे तो फुरकान मामू की फैमिली से वैसे ही बहुत डर लगता है। क्यों? वो चौंकी। क्योंकि वो सुर्ख मिर्च का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं। वो गहरी सांस लेकर बोला तो वो बेख्तियार हंस दी। और ये तुर्की से आने के बाद पहली दफ़ा था जब वो यूं पूरे दिल से हंसी थी। सुर्ख मिर्च का इस्तेमाल हमें भी आता है। तुम इधर ही ठहरो, मैं ज़रा इरम से फ़ोन लेकर आऊँ। और आज तो वैसे ही इरम की तरफ उसके बहुत से हिसाब इकट्ठे हो गए थे। अच्छा, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। वो मुस्कुरा कर कहता सोफे पे बैठ गया और वो बाहर चली आई। ताया फुरकान के लंच में सभी मौजूद थे सिवाय इरम और सोनिया के। ताया अब्बा बहुत पुरमलाल अंदाज से नफ़ी में सर हिलाते कुछ कह रहे थे। शायद आज वाले वाक़े का तज़किरा जब हया को आते देखा। आओ बेटा, उन्होंने मुस्कुराकर अपने साथ सोफे पे बैठने का इशारा किया और फिर सोनिया को आवाज़ दी। सोनिया, हया की चाय भी ले आना। जी अच्छा अब्बा, सोनिया ने जवाबन किचन से आवाज़ लगाई। नहीं ताया अब्बा, मैं चाय नहीं पीऊँगी, बस अब सोने ही जा रही थी। वो बेतकल्फ़ी से कहती ताया अब्बा के साथ सोफे पे आ बैठी। उनकी घरेलू सियासतें और वक्ती तंदुरुस्ती की बातें एक तरफ, ताया फुरकान उससे प्यार भी बहुत करते थे और आज महविश की बदतमीज़ी पे जहाँ वो दुखी थे वहाँ उन्हें हया की कदर भी आई थी। अब्बा सो गए तुम्हारे? जी, कब के? मैं बस ज़रा इरम से फ़ोन लेने आई थी। फ़ोन? क्यों? ताया अब्बा बुरी तरह चौंके। साइमा ताई भी ठिठक कर उसे देखने लगीं। इरम को कोई कॉल करनी थी तो वो मेरा फ़ोन लेकर गई थी,
مگر ابھی مجھے اپنے فرینڈ کو میسج کرنا ہے، سوچا فون لے لوں، وہ بہت سادگی سے کہہ رہی تھی۔ تایا کے چہرے کا رنگ فوراً ہی بدل گیا تھا، نرمی کی جگہ سختی نے لے لی تھی۔ ارم، ارم، انہوں نے بلند آواز میں پکارا۔ جی ابا، وہ دوپٹہ سنبھالتی بھاگتی ہوئی گئی، مگر حیا کو بیٹھے دیکھ کر اس کا رنگ ایک دم سے فک ہوا۔ حیا کا فون اسے واپس دو، تایا نے اسے کڑی نگاہوں سے گھورتے ہوئے بڑے ضبط سے کہا۔ جی وہ فضا کو میسج کرنا تھا تو وہ ہکلا گئی۔ تایا اتنی شعلہ بار نگاہوں سے اسے دیکھ رہے تھے کہ وہ رکی نہیں، الٹے قدموں واپس موڑی اور چند ہی لمحوں میں فون لا کر حیا کو تھمایا اور ساتھ ہی ایک کینہ توز نگاہ بھی اس پہ ڈالی تھی، گویا کچا چبا جانا چاہتی تھی۔ وہ جواباً سادگی سے مسکرا دی۔ تھینک یو، میں چلتی ہوں، آپ لوگ چائے انجوائے کریں۔ وہ فون لے کر وہاں سے اٹھ آئی اور وہ جانتی تھی کہ اب چائے انہوں نے خاک انجوائے کرنی تھی۔ واپس لاؤنج میں آتے ہوئے اس نے موبائل کا لاگ چیک کیا، میسج اور کال لاگ بالکل کلیئر تھا، سارا کال ریکارڈ غائب تھا۔ ارم کی بچی، اسے ارم پہ بے حد غصہ آیا۔ کال ریکارڈز میں موجود تمام نمبرز اس کے پاس محفوظ ہی تھے، البتہ جب وہ ترک فون ریسٹورانٹ چھوڑ آئی تھی بیوقدہ جانے سے قبل، تو اس کے اسی پاکستانی موبائل پہ عبد الرحمن پاشا کا فون آیا تھا۔ اس کا نمبر اس نے محفوظ نہیں کیا تھا، وہ بس کال لاگ میں پڑا رہ گیا تھا، اب وہ مٹ گیا تھا۔ چلو خیر، اس نے کون سا کبھی ARP کو کال کرنی تھی۔ جہان صوفے پہ اسی طرح بیٹھا تھا، اسے آتا دیکھ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ کیسے ملا؟ مرچوں کے استعمال سے؟ اس کی نگاہیں حیا کے ہاتھ میں پکڑے موبائل پہ تھیں۔ نہیں جہاں، شوگر کے استعمال سے بات بن جائے، ہم وہاں مرچیں ضائع نہیں کرتے۔ ویسے پاکستان کے لوگ دل کے بہت اچھے ہیں، ایک کزن بغیر پوچھے فون اٹھا لیتی ہے، ایک بہت عزت سے بغیر کھانا کھلائے گھر سے نکالتی ہے، اور ایک کھانا بھی نہیں پوچھتی۔ او خدایا، اس نے بے اختیار ماتھے کو چھوا۔ تم نے کھانا نہیں کھایا؟ کہاں کھاتا، وہاں تو ابھی لگا ہی نہیں تھا، اور یہاں گھر کی دونوں خواتین نے پوچھا ہی نہیں۔ وہ اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی کچن کی طرف آئی اور فریج کھولا۔ آج وہاں کھانا تھا تو کچھ بنا ہی نہیں تھا، ہمارے ہاں رات کا سالن اگلے دن کوئی نہیں کھاتا۔ ٹھہرو، میں انڈے بنا لیتی ہوں۔ اسے یاد آیا، کھانا تو اس نے بھی نہیں کھایا تھا، مگر اسے اتنی بھوک نہیں تھی۔ انڈوں کا خانہ کھولا تو اندر 2 ہی انڈے رکھے تھے۔ اسے بے پناہ شرمندگی ہوئی، ان 2 انڈوں سے تو کچھ بھی نہیں بنے گا۔ اس نے خفت سے کہتے ہوئے فریج کا دروازہ بند کیا۔ جہان نے جیسے اس پر افسوس کرتے ہوئے سر نفی میں ہلایا۔ تمہیں شاید بھول گیا ہے کہ تم استنبول کے بہترین شیف میں سے ایک سے بات کر رہی ہو۔ آرام سے بیٹھ جاؤ ادھر کرسی پہ، میں خود بنا لوں گا سب کچھ۔ اس نے اپنا سلور سمارٹ فون میز پہ رکھا، پھر آگے بڑھ کے فریج، فریزر، کیبنٹس، ہر چیز کھول کھول کر الا بلا باہر نکالنے لگا۔ فروزن قیمہ، پاستا کا پیکٹ، جمے مٹروں کا لفافہ، ساسیجز، سبزیوں کے خانے سے چند سبزیاں چن لیں۔ وہ تمام چیزیں کاؤنٹر پہ جمع کرتا جا رہا تھا۔ تم اس وقت پاستا بناؤ گے؟ وہ متعجب سی کرسی پہ بیٹھی اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ ابھی تک اپنے سبز فراک پراندے اور ٹیکے سمیت بیٹھی تھی اور اسے کپڑے تبدیل کرنے کا بالکل بھول گیا تھا۔ ہاں، اور مجھے کوکنگ کے درمیان ٹوکنا مت، میں بہت برا مانتا ہوں۔ مسکراتے ہوئے وہ سبزیاں دھو رہا تھا۔ اور تمہارا بخار کیسا ہے؟ اب ٹھیک ہے، اس نے خود ہی اپنا ماتھا چھوا، وہ کل کی نسبت قدرے ٹھنڈا تھا۔ ویسے مجھے حیرت زاہد ماموں اور ان کے بیٹے پہ ہے، اس لڑکی نے اتنی بدتمیزی کی اور انہوں نے اسے کچھ بھی نہیں کہا۔ وہ واقعتاً حیرت سے کہتا سبزیاں کٹنگ بورڈ پہ رکھ کر کھٹاکھٹ کاٹ رہا تھا۔ اس کے ہاتھ مشینی انداز میں چل رہے تھے۔ اس کی ایک دن کے بعد رخصتی ہے، شاید وہ اس کا دل برا نہیں کرنا چاہتے ہوں گے۔ اس نے شانے اچکائے، مگر اس نے بہت مس بیہیو کیا۔
वो अफसोस से कहता पानी उबलने के लिए रख रहा था। दूसरी जानिब उसने फ्राई पैन में ज़रा सा तेल गर्म होने को रख दिया था। असल में उसके फियांसी ने किसी कनेडियन रियलिटी शो में 1.5 मिलियन डॉलर जीते हैं। उसी पे उसका दिमाग 7वें आसमान पे है और वो ज़मीन पे बगैर आसमान के घूम रही है। वो टेक लगाए टांग पे टांग रखे बैठी बता रही थी, कनेडियन शो में 1.5 मिलियन डॉलर, बहुत अच्छी कवर स्टोरी है। उसने ज़रा सा हंसकर सर झटका। साथ ही वो फ्राइंग पैन में फ्राई होती सब्जियों को बजाय कफगीर से हिलाने के फ्राइंग पैन का हैंडल पकड़े दाएं बाएं तो कभी ऊपर नीचे हिला रहा था। सब्जियां चंद इंच ऊपर को उड़ती और फिर वापस पैन में आ गिरती। क्या मतलब? उसने नासमझी से उसे देखा।